स्टाफ क्लास سيد رضا 15 كيف يصل؟ دكتور 15 كيف؟ ماما تاتا 15 صحيح ده شيء زبردست अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरत से होंगे। मैं हूँ मिस्टर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दुनिया की सैर। सबसे पहले आपको वेलकम करता हूँ अपने चैनल पे आने का और साथ ही रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी दुआ है कि आप जहाँ भी रहो खुश रहो, आबाद रहो और पुरअमन रहो। आज पहली बार अपने ज़मीन पर आया हूँ। यहाँ पर अपने ज़मीन की जो सफाई होते हैं गंद साफ़ करने के लिए, क्योंकि गंदम का सीज़न आ चुका है, बिल्कुल करीब आ चुका है। तो फ़िलहाल हम इसकी जो सफाई करते हैं उसके बाद इंशाल्लाह फिर गंदम, ये देख सकते हैं बच्चे काम पर लगे हुए हैं। अरमान अली उर्फ मामा, ये यहाँ पर जो हमारे ज़मीन अल्हम्दुलिल्लाह 559 चक पे, तो उसकी कुछ सेटिंग करते हैं, जो कुछ गंद है उसकी सेटिंग करते हैं सफाई करने के हवाले से। बाकी इंशाल्लाह कुछ हमारे ज़मीन की सेटिंग होनी है, लेकिन वो फ़िलहाल हमारे जो एक्सकेवेटर मशीन है वो फ़ारग नहीं है, काम पर बिज़ी है। तो उस वजह से बिल्कुल उस वजह से इसकी सेटिंग हम मुकम्मल तौर पर नहीं कर सकते। इंशाल्लाह गंदम के बाद फ़ौरन बाद इंशाल्लाह यहाँ पर इसकी सेटिंग करेंगे और इसकी इंशाल्लाह इसकी तकरीबन 500-600 डंपर यहाँ से उठा लेंगे, ताकि ज़मीन को एक लेवल बना लेंगे, ताकि वो पानी के हवाले से सही हो, पानी लगाने के हवाले से कोई प्रॉब्लम ना हो। बाकी इंशाल्लाह जो यहाँ पर जो मिसाल के तौर पर ये दरख्त आपको नज़र आ रहे हैं बिल्कुल अनसेटिंग पड़े हुए हैं, अनसेटिंग पर लगे हुए हैं। इंशाल्लाह जब ये ज़मीन उठा लेंगे तो उसके बाद इंशाल्लाह एक ही लेवल करेंगे, एक ही दरमियान से ये जो खाला आपको नज़र आ इस तरह के दरमियान में एक खाला लगाएंगे। तो इंशाल्लाह आपको इंशाल्लाह मुकम्मल ज़मीन की विज़िट कराऊंगा। तो देखते रहिए चैनल दुनिया की सैर। और आप तमाम दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपको अपने जो ज़मीन पर हमारा जो बोर लगा हुआ है वो भी इंशाल्लाह आपको दिखाऊंगा। आज पहली बार अपनी ज़मीन की कुछ सफाई करने के हवाले से यहाँ पर आया हूँ। पहले भी वैसे आता था, लेकिन पहले हमारा जो पार्टनर था वो काम करता था, मैं कोई और जगह पर बिज़ी था। और उसके बाद इंशाल्लाह हमने अपना पीटर ले लिया। अब ये ज़िम्मेवारी सब मेरे पर आ गई है, इसकी देखभाल के लिए सब मेरे पर। ये देख सकते हैं आप, मैं आपको दिखाऊंगा। ये बिल्कुल ये जो दरख्त है सबको निकालेंगे दरख्त। यहाँ पर जो कुछ सीटिंग होनी है ज़मीन की आपको दिखाते हैं इंशाल्लाह। यह जब हमारे एक्सकेवेटर मशीन फ्री हो जाएंगे वहाँ काम पर इंशाल्लाह ये फिर गंदम के बाद फ़ौरन यहाँ ज़मीन उठा लेंगे। तकरीबन 500-600 डंपर यहाँ से निकालेंगे, फिर इंशाल्लाह ज़मीन की सेटिंग हो जाएंगे। ये आप देख सकते हैं मुकम्मल माशाल्लाह बहुत ही अच्छा रकबा है, लेकिन फ़िलहाल हम काम पर बिज़ी है, लेकिन इसकी सेटिंग ना कर सके। ये हमारा जो ज़मीन बोर है देख सकते हैं। इंशाल्लाह जब सेटिंग हो जाएंगे ये यहाँ पर इंशाल्लाह जो पानी वाला क्या होता है पश्तो में, तो आखुर से आखुर पश्तो में आखुर कहते हैं। इंशाल्लाह उसके जो पानी वाला सिस्टम हो वो सीमेंट का बनाएंगे। ये आखुर जो पानी यहाँ पर होता है इंशाल्लाह यहाँ पर सीमेंट का बनाएंगे ये सिस्टम। ये हमारा बोर है, ये देख सकते हैं। बिल्कुल ज़मीन अल्हम्दुलिल्लाह ज़मीन तो बिल्कुल अच्छा ज़मीन, लेकिन इसकी सेटिंग हमने करना है अच्छे तरीके से। ये देख सकते बिल्कुल मुकम्मल तौर पर सेटिंग नहीं हो चुकी। ये सब दरख्त हम निकालेंगे तो इंशाल्लाह फिर ज़मीन हमारा बन जाएगा, बहुत खूबसूरत बन जाएगा। तो फ़िलहाल हमारे एक्सकेवेटर जो है वो काम पर बिज़ी है। मैं आपको एक और चीज़ भी दिखाऊंगा, जो चीज़ है इंशाल्लाह वो भी आपको दिखाऊंगा। ये पीटर का जगह है, पीटर का जूम करता हूँ। ये इसकी भी सफाई हमने करनी। यहाँ पर भी हमने सीमेंट का सिस्टम बनाना ताकि ये रेत ऊपर ना पड़ जाए इस मशीन के ऊपर। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल इसके ऊपर मिट्टी आया हुआ है। ये मुकम्मल ये देख सकते हैं आप। ये सामने दाऊद खान खड़ा है। दाऊद संग रहे
شو یہ ننچ طرح غلے زک صفائی کو دین زک صفائی کے زک کرنے بیٹھ پہ کرے غنم پہ کرے صفائی دے وکڑا ٹھول مکمل ماشاء اللہ بس صحیح خیال زن دغه سي کار کوي اته بلش کار بای بعد سي اب سراتیس لږ ولاسنوم غړي او سکول تم په خپل ټیم باندې ښه نن ګوره اتوار ده سبا کار سوار ده سبا سکول ته ځي ش ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ بچہ کہہ رہا ہے کہ آج میں نے کہا اب اتوار کام بھی کریں گے آہستہ آہستہ تاکہ آپ کے ہاتھ کام پر سٹارٹ ہو جائیں اور تاکہ آپ کے لیے پھر بعد کوئی مسئلہ نہ ہو اور آج اتوار کل انشاءاللہ یہ بچے اسکول جائیں گے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ مکمل جو ہمارے درخت ہے بالکل اس کو سب نکالیں گے بالکل دیکھ سکتے ہیں آپ مکمل درخت کو نکالیں گے تاکہ کوئی پریشانی نہ ہو ایک ہی درمیان سے ایک کھالا بنائیں گے. یہ دیکھو وہ سامنے جو پلاٹ ہے تھوڑا سا نیچے ہے یہ تھوڑا سا اوپر ہے یہ پلاٹ میں یہ تھوڑا سا اوپر ہے لیکن فی الحال الحمدللہ جبھی ہمارے مشین وہاں سے فارغ ہو جائے گی کام سے تو اس بعد پھر انشاءاللہ یہاں پر ہم اپنا کام کریں گے گندم کے بعد فوراً انشاءاللہ کام کریں گے. تو دیکھتے رہیے چینل دنیا کی سیر. بس ریکویسٹ ٹو آل فرینڈز اینڈ ایوری ون پلیز سپورٹ می اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل. تھینکس ٹو آل اینڈ ایوری ون. بہت بہت شکریہ جو آپ لوگ سپورٹ کرتے ہیں ہیلپ کرتے ہیں. میں آپ سے اپیل کرتا ہوں یہ میں آپ کو ایک اور کام بتاؤں گا. یہ چھوٹا سا ٹبا ہے اس کو انشاءاللہ اٹھائیں گے تقریباً 500 600 700 یا 800 چکر مکمل رقبے سے نکل جائے گا مکمل زمین سے. تو انشاءاللہ پھر یہ زمین مکمل سیٹنگ بن جائے گی. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہ چھوٹا سا ڈبا ہے اس کو انشاءاللہ جب نکالیں گے ایک لیول کریں گے درخت نکالیں گے زمین بہت خوبصورت انشاءاللہ بن جائے گی. تو یہ دیکھ سکتے ہیں مکمل طور پر. بس یہ اب ذمہ داری تو میرے اوپر آ گئی ہے انشاءاللہ آپ کو ولاگ بھی بناؤں گا ڈیلی اور یہ انشاءاللہ ولاگ کے ساتھ اپنے جو رقبے کا جو سیٹنگ ہوتا ہے یا جو کچھ کام ہوتا ہے انشاءاللہ آپ کو میں ضرور دکھاؤں گا اور انشاءاللہ آپ کو بھی ولاگ پسند بھی آ جائے گا. انشاءاللہ ولاگ میں اچھے باتیں بھی کریں گے اچھے کام کے حوالے سے ذکر بھی کریں گے انشاءاللہ آپ کو ایک اچھے مشورہ بھی انشاءاللہ دیتا رہوں گا. تو یہ انشاءاللہ مکمل زمین کی ہم نے سیٹنگ کرنا ہے بس گندم کے فوراً بعد تو انشاءاللہ ایک خوبصورت پلاٹ بن جائے گا سڑک کے اوپر. وہ سامنے سڑک ہے انشاءاللہ ایک خوبصورت پلاٹ بنائیں گے تاکہ کوئی پریشانی نہ ہو کوئی ٹینشن نہ ہو تاکہ ایک درمیان سے ایک جب کھالا بن جائے گا تو یہ ادھر بھی پانی لگتا رہے گا اور اس سائڈ بھی پانی لگتا رہے گا تاکہ کوئی پریشانی نہ ہو. تو انشاءاللہ ٹائم کافی زیادہ ہو چکا ہے ویڈیو کو ایڈیٹنگ کرنا اس کے بعد سیٹنگ کرنا ہے. تو یہاں پر میں اپنا ولاگ اینڈ کروں گا انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ولاگ پہ. اللہ حافظ.